बज़ाता का लंगड़ा। मुकद्दस यूहन्ना की अंजील 5 बाब 1 ता 47 आयत तक। बाद ज़ां यहूदियों की ईद थी और यसू यरूशलेम को गया, और यरूशलेम में बीड़ दरवाजे के पास एक हौज है जो अबरानी में बज़ाता कहलाता है, जिसके 5 बरामदे हैं। उनमें बहुत से नातवां पड़े थे, अंधे, लंगड़े और पस मुर्दे, जो पानी के हिलने के मुंतजर थे, क्योंकि खुदावंद का एक फरिश्ता वक्तन फवक्तन हौज में उतरकर पानी को हिलाता था। और जो कोई पानी के हिलने के बाद हौज में पहले उतरता, ख्वाह कैसी भी बीमारी होती, वो उससे शिफा पाता। और वहां एक शख्स था जो 38 बरस से बीमार था। यसू ने जब उसे पड़ा देखा और जाना कि वो बड़ी मुद्दत से इस हालत में है, तो उससे कहा कि क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने उसे जवाब दिया कि ऐ खुदावंद, मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब ये पानी हिले तो मुझे हौज में उतार दे, और जब तक मैं खुद आप पहुंचूं दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है। यसू ने उससे कहा, उठ और अपना खटोला उठाकर चला जा। फिलफौर वो शख्स तंदुरुस्त हो गया और अपना खटोला उठाकर चला गया, और वो दिन सब्बत का था। बस यहूदियों ने उससे, जिसने शिफा पाई थी, कहा कि आज सब्बत है, तुझे रवा नहीं कि अपने खटोले को उठा ले जाए। उसने उन्हें जवाब दिया कि जिसने मुझे शिफा बख्शी उसी ने मुझे फरमाया कि अपना खटोला उठाकर चला जा। तब उन्होंने उससे पूछा कि वो कौन शख्स है जिसने तुझसे कहा कि अपना खटोला उठाकर चला जा। मगर शिफा याफ्ता नहीं जानता था कि कौन है, क्योंकि यसू वहां के हजूम के सबब से टल गया था। बाद ज़ां यसू ने उसे हैकल में पाया और उससे कहा, देख, तूने शिफा पाई है, फिर गुनाह ना करना, ऐसा ना हो कि तेरा हाल उससे भी बदतर हो जाए। वो शख्स गया और यहूदियों को खबर दी कि जिसने मुझे शिफा बख्शी है वो यसू है। इसलिए यहूदी यसू को सताने और उसे कत्ल करने की कोशिश करने लगे, क्योंकि वो सब्बत को ऐसे काम करता था। मगर उसने उनसे कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी करता हूं। इस वजह से यहूदी और भी ज्यादा उसे कत्ल करने की कोशिश करने लगे, क्योंकि वो ना सिर्फ सब्बत का एहतराम नहीं करता था, बल्कि खुदा को अपना बाप कहकर अपने आप को खुदा के बराबर बनाता था। बस यसू ने जवाब में उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि बेटा अपने आप से कुछ नहीं कर सकता, सिवा उसके जो बाप को करता देखता है। क्योंकि जो कुछ वो करता है वही बेटा भी उसी तरह करता है, क्योंकि बाप बेटे को प्यार करता है और जो कुछ आप करता है उसे दिखाता है, बल्कि वो इनसे भी बड़े काम उसे दिखाएगा कि तुम तजब करोगे। क्योंकि जैसे बाप मुर्दों को उठाता और जिंदा करता है, वैसे ही बेटा भी जिन्हें चाहता है जिंदा करता है। क्योंकि बाप किसी शख्स की अदालत भी नहीं करता, बल्कि उसने अदालत का सारा काम बेटे को सौंप दिया है, ताकि सब बेटे की इज्जत करें, जिस तरह से कि बाप की इज्जत करते हैं। जो बेटे की इज्जत नहीं करता वो बाप की भी इज्जत नहीं करता जिसने उसे भेजा है। मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जो मेरा कलाम सुनता और उस पर जिसने मुझे भेजा है ईमान लाता है, वो हमेशा की जिंदगी रखता है और ज़ेरे फतवा नहीं होता, बल्कि वो मौत में से जिंदगी में दाखिल हो गया है। मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि वो वक्त आता है
بلکہ اب ہی ہے کہ مردے خدا کے بیٹے کی آواز سنیں گے، اور جو سنیں گے وہ جئیں گے، کیونکہ جس طرح باپ اپنے آپ میں زندگی رکھتا ہے اسی طرح اس نے بیٹے کو بھی دیا کہ اپنے آپ میں زندگی رکھے، اور اسے اختیار بھی بخشا کہ عدالت کرے، اس لیے کہ وہ ابن انسان ہے۔ اس سے تعجب نہ کرو، کیونکہ وہ وقت آتا ہے جتنے قبروں میں ہیں اس کی آواز سنیں گے، اور جنہوں نے نیکی کی ہے زندگی کی قیامت کے واسطے نکلیں گے، اور جنہوں نے بدی کی ہے فتوے کی قیامت کے واسطے۔ میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کر سکتا، جیسے میں سنتا ہوں ویسے ہی عدالت کرتا ہوں، اور میری عدالت راست ہے، کیونکہ میں اپنی مرضی کو نہیں بلکہ اس کی مرضی کو جس نے مجھے بھیجا چاہتا ہوں۔ اگر میں خود اپنی گواہی دوں تو میری گواہی قابل اعتبار نہیں، ایک اور ہے جو میری گواہی دیتا ہے، اور میں جانتا ہوں کہ میری گواہی جو وہ دیتا ہے قابل اعتبار ہے۔ تم نے یوحنا کے پاس پیغام بھیجا اور اس نے سچائی کی گواہی دی ہے، گو میں اپنی نسبت انسان کی گواہی منظور نہیں کرتا، تو بھی میں یہ باتیں کہتا ہوں تاکہ تم نجات پاؤ۔ وہ جلتا اور چمکتا ہوا چراغ تھا، اور تمہیں پسند آیا کہ تھوڑی دیر تک اس کی روشنی سے خوش رہو۔ لیکن میرے پاس جو گواہی ہے وہ یوحنا کی گواہی سے بڑی ہے، کیونکہ جو کام میرے باپ نے مجھے پورے کرنے کو دیے، یعنی یہی کام جو میں کرتا ہوں، وہ میری گواہی دیتے ہیں کہ باپ نے مجھے بھیجا ہے، اور باپ ہی نے جس نے مجھے بھیجا ہے میری گواہی دی ہے۔ تم نے کبھی اس کی آواز نہیں سنی اور نہ اس کی صورت دیکھی، اور تم اس کا کلام اپنے باطن میں قائم نہیں رکھتے، اس لیے کہ تم اس کے بھیجے ہوئے کا یقین نہیں کرتے۔ تم نوشتوں میں ڈھونڈتے ہو، اس لیے کہ تم گمان کرتے ہو کہ انہی میں تمہارے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے، اور یہ وہی ہیں جو میری گواہی دیتے ہیں۔ پھر بھی تم زندگی پانے کے لیے میرے پاس آنا پسند نہیں کرتے۔ میں آدمیوں سے عزت نہیں چاہتا، لیکن میں تمہیں جانتا ہوں کہ تم میں خدا کی محبت نہیں۔ میں اپنے باپ کے نام سے آیا ہوں اور تم مجھے قبول نہیں کرتے۔ کوئی دوسرا اپنے ہی نام سے آئے تو تم اسے قبول کر لو گے۔ تم جو آپس میں ایک دوسرے سے عزت چاہتے ہو، اور وہ عزت جو خدائے واحد کی طرف سے ہوتی ہے نہیں ڈھونڈتے، کیوں کر ایمان لا سکتے ہو؟ گمان مت کرو کہ میں باپ کے پاس تمہاری شکایت کروں گا۔ تمہارا شکایت کرنے والا موسیٰ ہی ہے جس پر تمہارا بھروسہ ہے، کیونکہ اگر تم موسیٰ کا یقین کرتے تو میرا بھی یقین کرتے، اس لیے کہ اس نے میرے ہی حق میں لکھا ہے۔ لیکن جب تم اس کے نوشتوں کا بھی یقین نہیں کرتے تو میری باتوں کا یقین کیوں کرو گے؟ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ بائبل از لائف۔